शहबाज इंतहाई शातिर दिमाग था। वो दरखास्त लेकर थाने गया और उल्टा उन्हीं बहनों और ताजदीन पर झूठा पर्चा दर्ज करवा दिया कि मोहल्ले में लड़ाई हुई और इन बहनों ने मिलकर ताजदीन के साथ पथराव किया, जिससे वो जख्मी हुआ। जख्मी हालत में मजरूब होकर वो थाने पेश हुआ और वहां पर उसने पर्चा करवा दिया। मेरा नाम जरीना है, मैं इत्थों दी रहण वाली हाँ, इत्थे जम्मी पली हाँ, इत्थे पेक्यां दे घर रहिंदी पई हाँ। मैं गरीब बंदे हाँ, मैं किसे दे घर मेहनत करदी हाँ, झाड़ू पोचा कर, किसे दे कपड़े इस्त्री कर, मैं किसे दे घर काम करन गई हाँ। दूजियां बच्चियां मेरे स्कूल सी, ये छोटी बच्ची वड्डी बच्ची जिहड़ी ने नग लांदी पई सी, इन्हां दा बच्चा आया विकास, कंध टप के इहदे हत्थी बक्की पिया, उधर घुलिया घलिया कुड़ी जख्मी भी होई है, लीड़े लूड़े पाटे आ, रौला रूला पिया। फिर किसे ने पता नहीं किन्ने बारों दरवाजा खोलिया, इन्हों नहीं पता किन्ने कुंडी खोली, अंदरों कुंडी मार के बैठी सी बच्ची, फिर भज गया। फिर मैं पता लगा मैं आई है, कुड़ी का बहुत मंदा हाल सी। फिर अं थाने रिपोर्ट कराई है, पुलिस वाले 12-13 दिन बाद बंदे पै पूगा सुलह की, पुलिस वाले साड़ी कोई गलबात नहीं सुनी, ना ये मुंडे फड़िया ही है। पिंड के बंद ने उधर म्यूवा के घर ही है, उन्होंने बड़े बड़े बंद रल मिल के कह गा के रोज ही आके सुलह कर ला, सुलह कर ला। इन्हें मेरे ना जासती बड़ी हुई, अभी तो पिछे नहीं कुछ होएगा, अं जुम्मे जावने, अभी तो पिछे कोई होया ना होएगा नहीं, परे परे तेरे वल दी हो जाएगी, सुलह करेगा, परे तेरी मने गां जास्ती हुई, परे तेरी गल करेगी। अज अं लोगों के घर जा आख दिता, कई साड़ी कोई गल नहीं सुनता पाया, की जास्तियां अज हो, कोई गांह होकर गल नहीं करता भी उन्होंने की हो रहा की नहीं हो रहा, इस तरह नहीं चाहिए ताड़े ना करनी, किसी ने भी साड़ी गल नहीं सुनी। जरा वाकई मैं जैद पटवारी घर जमात आई सी, मोदर कपड़े इस्तरी करती, ना दूजा भी बर्तन बुर्तन धोते, जमात आई से काम करती पई सी, आदमी मेरा बाहर गया सी, एक बच्ची मेरी बुखार चढ़िया, दूजिया बच्चिया पढ़न गई, ट्यूशन छड़ के आई, इन्होंने मैं जो गई ना उन्होंने घर ट्यूशन छड़ के आई हाँ, कपड़े मैं सुबह धोते सर के नाल ही रल के, इन्हें सुकने ये कपड़े हमेशा कपड़े सुकने पाती, मेरिया लत्त दर्द मैं कोठे कट चढ़ती हूँ, इन्हें कपड़े सुकने पाए, यो ला के लिया, ये आई पढ़ के सपारा पढ़ के आई, इन्हें आँधी ने कपड़े लाने शुरू किए, कोई रोड़ा डिग पिया गली के कपड़े तो बिल्कुल रोड़ा रखे, कोई रोड़ा डिग पे आड़ के गली के, वो इन्होंने कोई लड़ाई लड़ूई शुरू की, मगर छोटे बच्चे आ गए कितने, वो भजे भजे गए, अम्मी वो लड़न डे इटा रोड़े चला डे, बहुत लड़न डे, ये बादली कुड़िया बीवी बच्चे बहुत लड़ते पे है, एक बच्चा ही घर से जो वो मुड़ के की ना लगता, मैं आई हाँ घर, तो मैं वेख्या बच्चे, मैं आख्या मैं पट्टी करवा देनी हाँ, ये हस्पताल लै गए चौके, मोटरसाइकिल तो पा के ना हस्पताल लै गए, मैं आख्या पट्टी करवा दी, जो खर्चा आता मैं कर देनी हाँ, इन्हें कोई नहीं सुनी, हस्पताल लै गए परचा ही करवाना। फिर मैं आपके आदमी ने दसिया जाके, मैं आख्या इस तरह इस तरह पता कर दी दस दी हाँ, वो मैंने मिलिया मुलिया कोई नहीं, दस दूस दव कि रक्षा वाले ने दसिया कि उन्होंने कितने भेजे, वो नहीं मिलिया मुलिया। फिर सारे बंदे घर कट्ठे हुए, सात ये मुंडे आ आप आ चाचे ताए के पुत भी है, सब बहुत कट्ठे हो गए, बुढ़िया बंदे साढ़े आण के ना जिमें घर आए ना कमां तो आ साढ़े गल पै गए, बहुत सानू इन्हें कुटिया मारिया, बुरा हाल किया, लीड़े पाड़ते बहुत मारिया कुटिया सू। फिर असी कॉल की, फिर पुलिस ने आ सू बचाया, फिर भी उन्हें सानू नहीं गल कर देंगे, आप ही झूठ मार मार के सच्चे हो जाते, सानू नहीं गल कर देंगे भी जी गल है कर लो, फिर भी आप ही गल करी जाते, साड़ी सुनते नहीं, आप ही करी जाते, इन्ना इन्ना रोड़ा बच्ची को डिगा, असी मानते पे बच्ची को रोड़ा डिगा, दूसरा जरा सू मारा कुटिया बुरा हाल किया, जो असं आख्या जो गल हैगी है, चल अं बच्चे सट लग गई पट्टी करवा दें, इन्हें सानू बहुत मारिया कुटिया सारे रल गए, जो बहर जाइए आइए दुपट्टा खिंचन गए, फल ला इन जफ्फी पा ला, फल ला बह फड़ के खिंचन गए, बच्चिया स्कूले जाएंगे इन्हों तंग करे, बहुत जलील कर दे, बहुत ही मैं पहला तो दसिया नहीं इन्हू बेसरा कर दे, फिर हार के मैं दसना ही पैगा, नहीं हटते तो की करें, फिर बहुत ही गल बद ही जाती हटते नहीं तंग करते, फिर इन्हें मैं दसिया फिर आंदा बच्चिया ढाला अपनी कोई इन्होंने हिम्मत नहीं है, तगड़े बंदे आप माड़े हैं, जो अं बहर निकलते हैं गली च वीडियो बनाते हैं मोबाइल से लगे है, कम धंधे तो हम निकलना पैंता, हर वक्त घर भी नहीं बैठा जाता, फिर वो बहर अंदर जाते रहे जिमें जिमें वीडियो बनाते रहे, मुड़के नग लादियाँ बच्चिया नगों वाले सूट लाए हैं, तो मैं नगों वाले कपड़े देन चले गई हाँ, इन्हें कोई बंदा घर वाड़िया, इन्हों के घर ना सुबह 9 बजे का बंदा वड़िया, बिरयानी का छापर लैके, तो वो इन्हों के घर वड़िया, वो बंदा आया साढ़े घर, ताड़े घर मैं बंदा सुनिया, वो कुड़िया आख्या वेख लो साढ़े घर कोई बंदा नहीं है, वो
ਦੋ ਤਿੰਨ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਾੜੇ, ਬੰਦਾ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਘਰ ਬੰਦਾ ਵੜਿਆ। جی میں غلام نبی ہوں، ادھر میرے تاج دین میرے والد صاحب ہیں، یہ میری بہنیں ہیں 6، ان کو یہ محلے دار تنگ کرتے ہیں، ادھر کپڑے سکھانے کے لیے ڈالے ہوئے تھے تو شام کا ٹائم تھا، بچی اتارنے آئی ہے، روڑا گر گیا نیچے سے، گلی کے اوپر چھت ہے تو چھت سے روڑا گر گیا، بچہ باہر سے جا رہا تھا اس کے پاؤں پہ لگ گیا، تو انہوں نے کیس بنا دیا کہ ہمیں مارا ہے، جان بوجھ کے مارا ہے، تو پرچہ درج کروایا ہوا ہے، ہمیں تو بس انصاف چاہیے، یہ دیکھ لیں آپ خود دیکھ لیں بھیا، اینٹیں اکھڑی ہوئی ہیں، پہلے سے اکھڑی ہوئی ہیں، تو یہاں سے گر گیا ہے، تو وہ یہ انہوں نے کیس بنایا ابھی، یہ ہم سے گرا، جان بوجھ کے گرایا گیا، لیکن ہم نے جان بوجھ کے نہیں گرایا، چھوٹی بچی ہے ثنا، اس سے گر گیا ہے، بس یہی ہماری تو یہی ہے اللہ کا ہم سے بھی ہمیں انصاف چاہیے، یہ چھوٹی سی بچی نے کیا کسی سے دشمنی کرنی ہے۔ 4-5 دن کی گل ہے، وہ میں باہر نو گئی ہاں دکان نو، جاندی ورا میرا دوپٹا کھچیا میرے اتنے تھکیا، میں چپ کر کے چلے گئی ہوں، آدھی ورا میں تری آنی ہوں، تو تین منڈے بیٹھے موٹر سائیکل، موٹر سائیکل سٹارٹ کی، اس ویلے چلا کے میری لتان ماری، میں تا بھی چپ کر کے تری، پھر گال مندہ کرنے لگ پے، بہت گالاں گولاں کڈیاں ادھر ادھر، لڑائی کی بہت میرے نال، آج رپورٹ کروائی ہے پولیس نے، ساری کوئی سنی گنی نہیں گی، کوئی کسی بننے گل نہیں لگی، تو بعد چ پتا کہ جدو جانے رہے ہیں آ پولیس والے سانو کہیں آ جاؤ تے بندے انہوں نے بلانے تانے بلانے، اسی بہ بہ کے 5-5-6-6 گھنٹے اتنے آ جاتے رہے، جانے رہے، پھر مڑ کے کہہ دینا تھانے دار نے آ جاؤ تاری 16 سالہ کرا، انہوں نے بلا پارٹی نے تانے بلا، 5-6 دن تو اس طرح چکر چکر مار کے مڑ آتے رہے، پھر اہم چپ کر کے بہ گئے، پھر انہوں نے پتا نہیں کی میڈیکل کروایا، کی کروایا کی نہیں کروایا، چپ کر کے پرچا کرا تھا، سانو نہیں پتا بھی انہیں کروایا کہ نہیں کروایا، سانو کہ واہ 18-20 دن بعد پتا لگا بھی پرچا کروایا، پرچا میرے تو ہوا جرینا تے میرے آدمی دے، تاج دین، نجمہ، سلمہ، ثنا، تینے بچیاں تے میرے دے، میرے 6 بچیاں، محنت مزدوری کردے آپ دے گھر کھانے ہیں، پر یہ سانو نہ آپ دی کما کے کھان نہیں دیندے، بہت تنگ کردے، بہت ذلیل کردے سانو، اسی آنے کو سانو انصاف ملے، سانو یہ تھوڑے دن ہی تنگ کرن لگ پیندے، ایک گھر ہٹدا ہے دوجا تنگ کرن لگ پیندا ہے، جنہیں پہلوں تنگ کیتا ہوندا ہے وہ انہاں دا گواہ بن جاندا ہے، وہ تنگ کرن لگ پیندے، سانو کوئی انصاف ملے، سانو گھر بیٹھے کیوں نہیں ٹکن دیندے، تگڑے بندے ہے، کوئی ڈردا انہاں دے، گل بھی نہیں کردا بھی جے اہیں گل کیتی ساڈے ویر پہ جان گے۔ میں نے تو فیس بک پر ویڈیو دیکھی تھی، وہاں پہ وہ ویڈیو بنی ہوئی تھی ان کے سب گھر والوں کی، میں یہیں محلے میں رہتا ہوں ساتھ والے، تو ویڈیو میں دیکھا کہ وہ ان کی کوئی بھی بات نہیں سن رہا، جو بھی جہاں بھی جاتے ہیں سب ان کے خلاف ہی ہوتا ہے، یہی ویڈیو بنی ہوئی ہے فیس بک پہ، میں نے فیس بک پہ ویڈیو دیکھی ہے، تقریباً میں نے شیئر بھی کی ہے، اور تقریباً کوئی 5,000 لوگوں نے یہ دیکھ لی ہے یہی ویڈیو، یہ تو ہمارے ساتھ تو اچھے ہیں، یہ دوست بھی ہے ہمارا ملک دائی، ہنسی مذاق بھی ہے، بس اچھے لوگ ہیں، بس کام وغیرہ کوئی کام ہو تو آ جاتے ہیں، ورنہ نہیں۔ جی وہ ہمارے گھر میں وہ سلائی کا کام بھی سیکھنے آتی تھی ایک ان کی بیٹی، تو تقریباً اچھے ہی ہیں۔ ہاں جی یہ تاج دین دا ہمسایا ہے گا، یہ گھر دے نال میرا گھر ہے، ایتھے جو محلے چ دایوں بایوں منڈے آ کے مستیاں ڈرامے کرتے ہیں، جی کسی نے روکیے تو بدماشی کرتے ہیں، تو میں تو دو تین لاما بھی دیتا ہے، انہوں کے والد نے بھی دیتا ہے، جہے سامنے آباد علی انہوں نے بھی لاما دیتا ہے، انہوں کا رشتے دار ہے انہوں بھی لاما دیتا ہے، میں کہ یار اتنے جڑے بچے کھڑے ہوں نے روکیے بدماشی کرتے اگوں لڑتے ہیں، ماں پیو کا کام سمجھا، جی سمجھاؤ گے نہ پھر لڑائی ہے، تو یہ بھائی کسی نے بھی کسی نے نہیں سمجھایا، تھی اتوں جاؤ گے اتنے ویکھنا گلی چ تنگا پساج شروع ہے، مستی ڈرامے لڑکے کرتے ہیں پا لڑکیاں دے دیں،
ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੜਕੀ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਲੜਕੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ? ਇਹ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਲੜਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਦਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਅੱਗੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਵੀ ਬੇਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੱਡੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਇਹ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਖੁਦ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਵਕੂਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਸਤੀ ਹੈ। ਬੱਚੀਆਂ ਕੋਈ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦਾ। ਇਹਦੀ ਬੀਵੀ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਭਾਂਡੇ ਬਰਤਨ ਮਾਂਜਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗਰੀਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕ ਬਗੈਰਤ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰਤ ਉਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਇਹ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਲਾਲਾ ਇਹਦਾ ਸਾਥ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ, ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਇਹਦਾ ਇਹਦਾ ਇਨਸਾਫ ਕਰੋ ਯਾਰ।